तमाम यूनिवर्सिटीज़ हैं उसकी फ़ीसों में कोई 45% से लेकर 50% तक इजाफा हुआ है, उसके हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। तो उससे पहले आपके ही डॉक्टर उसामा ने इस जानिब मुतवज्जह किया कि PMC का ये कानून जो 17 सितंबर को लागू हुआ है और उसके बाद मेडिकल स्टूडेंट्स के डॉक्टर वो एक इस्तराब का और मुश्किल का शिकार हैं, तो उस पर भी इस्लामी जमीयत तलबा को बात करनी चाहिए। और उसका मुताला और रिसर्च करने के बाद इस चीज़ का अंदाज़ा हुआ है कि ये बहुत जेन्युइन इशू है, इसको टेकअप करना चाहिए और इसको मुंतकी अंजाम तक पहुँचाने के लिए फिर जितने इसके स्टेक होल्डर्स हैं उनको साथ मिला के कोई स्ट्रगल का आगाज़ करना चाहिए। तो जमीयत ने 22 अक्टूबर को जब इस कैंपेन को लॉन्च किया और इसके ऊपर अपनी बात की तो बहुत ओवरवेलमिंग रिस्पांस इस्लामी जमीयत तलबा को मिला और जितने डॉक्टर्स हैं, मेडिकल स्टूडेंट्स इसके साथ अटैच हैं, कनेक्ट हैं, एफिलिएट हैं, उन्होंने इस्लामी जमीयत तलबा की तरफ रुजू किया। और आज का ये कन्वेंशन इस बात का सबूत है कि पूरे पाकिस्तान में जितनी इकाइयाँ इस एतबार से मौजूद हैं वो इसके अंदर शरीक हैं। और उन्होंने बहुत मुतफ़िक़ा तौर पर यहाँ पर ये बात की है कि हमें कोई इफ़ एंड बट के साथ बात नहीं करनी, हमें कोई लॉलीपॉप नहीं चाहिए, बल्कि ये PMC का जो कानून है इसको फिलफोर ख़त्म होना चाहिए। कल एक नोटिफिकेशन इन्होंने मज़ीद जारी किया है, जो ये गुज़िश्ता कुछ 20 दिनों के अंदर 26 नोटिफिकेशन जारी कर चुके हैं, तो 27वां कल भी जारी हुआ कि MD कैट टेस्ट के अंदर पहले निसाब वही होगा जो पहले था, फिर फेडरल का आ गया, फिर मुश्तरिकात आ जाएंगे, फिर एक नया निसाब आ गया, फिर ये निसाब नहीं होगा तो इस निसाब के ज़रिए से आएगा। तो कल इन्होंने एक नई चीज़ दी है कि जी वो चीज़ें आएंगी जो मुश्तरिका तमाम निसाब के अंदर मौजूद होंगी और साथ में एक ऑब्जेक्शन शीट हर स्टूडेंट को दे दी जाएगी, जो पेपर दे के निकलेगा तो उस ऑब्जेक्शन शीट के ऊपर लिख लेगा कि इसके अंदर क्या ऑब्जेक्शन है। या तो हम बहुत बेवकूफ़ हैं या वो बहुत अक्लमंद हैं। तो ये सारे ड्रामे ख़त्म होने चाहिए। इस तरह किसी निसाब के अंदर, इम्तिहानी निज़ाम के अंदर बिल्कुल एट द एंड ऑफ द डे कोई तब्दीली नहीं होती है। अगर कोई तब्दीली मकसूद भी है तो आप साल भर पहले, 6 महीने पहले, 2 साल पहले उसको अनाउंस करें, स्टूडेंट्स उसके मुताबिक उसकी तैयारी करें। सलमान भाई ने बात बिल्कुल ठीक की है। हमारे घरानों के अंदर भी जिसने मेडिकल टेस्ट की तैयारी की है, यार पहले वो पूरे 2 साल पित्ता मारी करता है, खप जाता है इस चीज़ के अंदर कि FSC अच्छे नंबरों से क्लियर कर ले, और जिस दिन FSC का आखिरी पेपर देता है तो अगले दिन अकेडमी में दाखिला लेते हैं 70,000 रुपये, 80,000 रुपये, 40,000 रुपये देकर, और 6 महीने बिल्कुल पित्ता मारी करता है, खप जाता है इस चीज़ के अंदर कि मैं MD कैट की तैयारी कर लूँ, किसी तरह किसी सरकारी मेडिकल यूनिवर्सिटी और कॉलेज के अंदर मेरा दाखिला हो जाए। तो वो फ़र्द जो इतनी तैयारी के बाद और इतनी मेहनत करने के बाद आज इस मकाम पर आया है कि अगले 10-15 दिन बाद उसका टेस्ट होना है, तो हुकूमत उसके साथ ये मजाक कर रही है और साथ में नोटिफिकेशन के साथ कहती है कि हम अगले हफ्ते, यानी जब फाइनल एग्ज़ाम होना है तो उससे 1 हफ्ते पहले हम आपको फाइनल निसाब जारी कर देंगे। इसलिए मैं जितने भी MD कैट के स्टूडेंट होते हैं यहाँ पर मौजूद नहीं है या जो बात सुन रहे हैं, जिन तक बात पहुँचेगी, मैं उनसे ये बात कहता हूँ कि बज़ाहिर तो ये लग रहा है कि गवर्नमेंट ने आपको रिलैक्स कर दिया है, लेकिन आप अभी खामोश ना हो। ये आपको लॉलीपॉप दी गई है, ये आपके साथ मजाक किया गया है, बाद में आपकी कोई सुनवाई नहीं होगी, कोई आके आपकी ऑब्जेक्शन शीट नहीं देखेगा, बल्कि अपने मनपसंद तरीके से जिस तरह ये पूरा कमीशन बनाया गया है उसी तरह मनपसंद अंदाज में दाखिले भी दिए जाएंगे। और जो पूरा तबकाती तफरीक का निज़ाम इस पूरे निज़ाम के अंदर मौजूद है, ये निज़ाम हमारी सोसाइटी पे इम्प्लीमेंट होगा जो पूरे समाज के लिए ज़हर कातिल की हैसियत रखता है। इसलिए इस्लामी जमीयत तलबा तमाम पूरी तलबा बिरादरी से और बिलखुसूस वो लोग जिन्होंने MD कैट के अंदर अपेयर होना है उनसे ये कहती है कि आप अपनी इस स्ट्रगल को जारी रखिए। इस नोटिफिकेशन पर अगर आप खामोश हो जाएंगे तो याद रखें कि फिर आपको मुस्तकबिल के अंदर इस पूरे कमीशन को मंजूर करना पड़ेगा। दूसरी चीज़ जिसके ऊपर तमाम डॉक्टर हजरात ने बात कर ली है, हम खुद भी ये तजुर्बा रखते हैं कि पहले लियाकत साहब यहाँ मौजूद हैं, बेहतर जानते होंगे, और बल्कि यहाँ कई ऐसे डॉक्टर्स शायद मौजूद हों कि जिन्होंने ईयरली एग्जामिनेशन की बुनियाद पर अपने MBBS क्लियर किया है, उसके बाद सेमेस्टर एग्जामिनेशंस आए थे, और अब तो मॉड्यूल सिस्टम की बुनियाद पे हर महीना सवा महीना पे कोई ना कोई पेपर और टेस्ट लिया जाता है। यार जो बंदा इतनी टफ स्टडीज़ से गुजरता है, कोई अकल में बात आती है कि 5 साल बाद उससे लाइसेंसिंग का फिर कोई एग्ज़ाम लिया जाए। इसलिए NLE नाम का कोई टूपी ड्रामा नहीं चलेगा भाई, ये हर किस्म की चीज़ ख़त्म होनी चाहिए। और फिर जो सारी चीज़ें इसके अंदर होती रही हैं, ये अभी अरसलान भाई ने नौशेरवान बरकी का नाम लिया, ये मेरे ख्याल से उनके हाथ में कोई नई शय लग गई है कि कोई भी मसला हो, यानी किसी भी चीज़ को ख़राब करना हो तो पहले KP में उसको लगा के KP का पूरा मेडिकल का निज़ाम है और सिस्टम है वो तबाह कर दो। जब वहाँ का तबाह हो जाए तो अब चूँकि पाकिस्तान के पूरे सिस्टम को तबाह करने की जिम्मेदारी इनके नातवा कांधों पे आ गई है, तो पूरे पाकिस्तान के सिस्टम को तबाह करने के लिए इनके पास एक ही शहर रह गई है, उसका नाम है नौशेरवान बरकी। और कल मुझे किसी ने बताया कि शायद वो इमरान खान साहब का कोई रिश्तेदार भी है, कज़न है उनका। तो भाईजान ये कज़नों को नवाजने के लिए पाकिस्तान का निज़ाम तालीम या मेडिकल का शोबा ही रह गया है, तो आप इसका बरमला ऐलान कीजिए, चूँकि हमें भी पता हो कि आपके मकासद और अहदाफ क्या हैं। इसी तरह ये जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की बात हो रही है कि इस पूरे इदारे ने जिन प्राइवेट तालीमी इदारों को रेगुलेट करना है, उन्हीं प्राइवेट तालीमी इदारों की नुमाइंदगी इस इदारे के अंदर दे दी गई है। और ये जो पूरी फ़ीस स्ट्रक्चर की बात आई है, वैसे तो ये 9.5 लाख रुपए पर ईयर फ़ीस बहुत ज़्यादा है,
ایک عام طالب علم کے لیے افورڈیبل نہیں ہے، اور سرکار اس کی اپارچونیٹی فراہم نہیں کر رہی کہ بھائی آپ مواقع فراہم کریں، میڈیکل کالجز کھولیں گے جس کے اندر جا کے اسٹوڈنٹ داخلہ لیں، اور وہ جو بالکل آپ کہیں کہ کیپیبل اسٹوڈنٹس ہیں، جو میرٹ ہولڈر اسٹوڈنٹس ہیں، لیکن چونکہ آپ کے پاس بہت کم تعداد ہے، اس میں بھی کئی چیزیں ہوتی ہیں، کوئی سیلف فائنینس کی سیٹ ہوتی ہے، کوئی اسپانسر کی سیٹ ہوتی ہے، اور اس کے اندر بچ بچا کے جو چیزیں بنتی ہیں تو اس میں ایک عام طالب علم داخلہ لیا کرتا ہے، اور جب اس کا داخلہ نہیں ہوتا تو الٹیمیٹلی اس نے پھر پرائیویٹ میڈیکل یونیورسٹیز اور کالجز کی طرف جانا ہے، اور اس میں بھی آپ نے پھر یہ کر دیا ہے کہ 9.5 لاکھ روپے سالانہ فیس، یہ پابندی ختم کر دی ہے، اب جس کا جتنا دل چاہے گا وہ لے گا۔ اور سلمان بھائی نے بات بالکل ٹھیک کی ہے، لیکن ایک جزوی اختلاف کروں گا کہ پھر یہیں سے مافیا نکلتی ہے کہ جب آپ اوپر ریگولیٹ نہیں کریں گے اور اندھیر نگری چوپٹ راج ہوگا، جس کی جہاں جتنی چلے گی وہاں اتنی لیا کرے گا، تو اسی کے نتیجے کے اندر پھر ایک استحصالی معاشرہ جنم لے گا، اور لوگ جتنا چاہیں گے وصول کریں گے، اور ایک طالب علم پھر مفلوج ہو جائے گا، اس کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہوگا کہ وہ پیسے دیے بغیر کوئی اور کام کر سکے۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ آج تو ہم نے ایک ٹھنڈے میٹھے کمرے میں ذرا چائے بسکٹ اور کیک کے ساتھ ایک اچھی سی نشست کی ہے، لیکن وائی ڈی اے اس سے پہلے ہم دیکھتے رہیں گے، اس کے اوپر ایک اسٹرگل مستقل کرتی رہی ہے۔ ہم ان کو مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں، شکریہ بھی ادا کرتے ہیں، سلام بھی کہتے ہیں کہ جس طرح پہلے دن سے یہ لوگ میدان میں نکلے ہیں اور انہوں نے اپنی آواز کو بلند کیا ہے۔ اس لیے اب جس جگہ پہ آ کر کھڑے ہوئے ہیں، تو اگر ہم لوگ ایک کمبائن ایفرٹ کے ساتھ کوئی اسٹرگل نہیں کرتے تو یاد رکھیں کہ یہی ہوگا کہ کچھ 2 4 5 اچھی میٹنگز ہو جائیں گی، اللہ خیر صلی اللہ، وقت گزر جائے گا اور بات یہیں پہ ختم ہو جائے گی۔ اس لیے اس کے لیے اسٹرگل کرنی ہوگی، آگے بڑھنا ہوگا، نکلنا ہوگا۔ اور میں اسٹوڈنٹس سے کہتا ہوں، یہ جو ایم ٹی کیٹ کے اسٹوڈنٹس ہیں، ہمارے میڈیکل کالجز کے یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس ہیں، کہ آپ نکلیے، اسلامی جمعیت طلبہ کو آپ 2 قدم آگے پائیں گے، لیکن اگر آپ نہیں نکلیں گے اور اسلامی جمعیت طلبہ بہت زیادہ بھی نکلی رہی تو ہم منطقی انجام تک نہیں پہنچ پائیں گے۔ میں با اختیار آدمی نہیں ہوں، یہ بات نہیں کہتا کہ ہم آپ کا مسئلہ حل کرائیں گے، لیکن یہ یقین دلاتا ہوں کہ آخری حد تک انشاءاللہ آپ کے مسئلے کو حل کرانے کے لیے جائیں گے، اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اور ابتدائی طور پہ یہ اب چونکہ آپ کو علم ہے کہ گزشتہ 3-4 دنوں میں پوری دنیا میں ایک ڈیولپمنٹ یا جو ہرزہ سرائی فرانس کے اندر ہوئی ہے، تو ایک اضطراب ایک مسلمان کی حیثیت سے آپ سب کو بھی ہے، اور لگتا ہے کہ شاید ہمیں بہت زیادہ ہے۔ اور جب آج کے بھی ہم کنونشن کر رہے تھے اور آگے کی کچھ چیزیں پلان کر رہے تھے تو ذہن میں یہ تھا کہ یار ابھی تو مسلمانوں کا ایشو دوسرا ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تعلیم ہی ہے کہ الخلق عیال اللہ، کہ مخلوق اللہ کا کنبہ ہے۔ تو مخلوق جو اللہ کا کنبہ ہے، اگر اس کے ساتھ کوئی زیادتی ہوگی، ظلم ہوگا، تو اسلامی جمعیت طلبہ اس کے لیے برسر پیکار کھڑی ہوگی۔ کل 28 اکتوبر کو اسلامی جمعیت طلبہ نے پورے ملک کے تمام بڑے شہروں میں احتجاج کی کال دی ہے، تمام میڈیکل یونیورسٹیز کے باہر، پریس کلب کے باہر انشاءاللہ احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے، اور یہ جو اعلامیہ آج یہاں پر مرتب ہوگا اور آپ کے سامنے لیاقت بلوچ صاحب کے خطاب سے پہلے پیش کر دیا جائے گا، اس اعلامیہ کی کاپی ہم کل تمام یہ جو پارلیمانی لیڈرز ہیں قومی اسمبلی کے اندر اور سینٹ کے اندر ان کو ارسال کر دی جائے گی۔ میں اس کے ساتھ ساتھ چونکہ لیاقت بلوچ صاحب یہاں پر موجود ہیں تو ان سے بھی میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ جماعت اسلامی کے جتنے ارکین پارلیمنٹ اسمبلی میں موجود ہیں ان کے ذریعے سے پارلیمنٹ کے اندر یہ بات کرائی جائے، اس بحث کو دوبارہ چھیڑا جائے۔ یہ جو ایف اے ٹی ایف کے ساتھ پی ایم سی کا یہ کالا قانون پاس کیا گیا ہے، اس کو ریورٹ ہونا چاہیے، اور اگر یہ نہیں ہوتا تو ہمیں ساتھ مل کر کوئی اسٹرگل کے ذریعے اور ساتھ کوئی حکمت عملی بناتے ہوئے کورٹ کے ذریعے سے، عدالتوں کے ذریعے سے بھی کسی چیز کو ریورٹ کروانا پڑے تو اس کے لیے کھڑا ہونا پڑے گا، اس کے لیے اپنی بات کرنی پڑے گی، آواز بلند کرنی پڑے گی، اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے۔ دوسرا دیکھیں اس قانون کے اندر بھی یہ برہمنوں اور شدروں والی ایک نئی چیز نکل کر سامنے آ گئی ہے کہ آرمی میڈیکل کالج کے جتنے اسٹوڈنٹس ہیں ان سے کوئی این ایل ای کا ٹیسٹ نہیں لیا جائے گا۔ تو یہاں پر بھی وہی والی بات ہے کہ بہت قابل ہیں، کہیں اور سے آتے ہیں۔ بھائی جان طریقہ یہی ہے کہ جس طریقے سے پاکستان کے ہر طالب علم و میڈیکل اسٹوڈنٹ سے آپ ٹیسٹ لے رہے ہیں تو وہی ٹیسٹ پھر آپ ان سے بھی لیں، اور اگر کوئی ٹیسٹ آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو ایگزیمپٹ ہوتے ہیں وہ اس سے، تو اس ٹیسٹ سے پاکستان کا ہر میڈیکل کالج اور یونیورسٹی کا طالب علم ایگزیمپٹ ہونا چاہیے۔ اس لیے کیٹیگوریکلی میں نے پہلے بھی کہا، آج بھی کہتا ہوں کہ اسلامی جمعیت طلبہ پی ایم سی کو ریجیکٹ کرتی ہے، اس کی کوئی ایک شیک، کوئی ایک نقطہ بھی کسی صورت قبول نہیں ہے۔ ایم ڈی کیٹ کا جو پورا نظام آیا ہے اور اس کے اندر بھی ماشاء اللہ انتخاب ہوا ہے تو نمس کا انتخاب ہوا ہے، نیشنل یونیورسٹی آف مینجمنٹ سائنسز ہے، میڈیکل سائنسز ہے، میڈیکل سائنسز، اس کا انتخاب ہوا ہے، اور یہ نسٹ کا ادارہ ہے ماشاء اللہ سے، تو انتخاب بھی نمس کا کیا گیا ہے۔
اس کے بعد یہ NLE کی بھی جو پابندی لگائی گئی ہے وہ بھی آرمی میڈیکل کالج کے اوپر لگائی گئی ہے. اس لیے ہم اس پورے نظام کو مسترد کرتے ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ فی الفور اس قانون کو واپس لیا جانا چاہیے, اور اگر واپس نہیں لیا جاتا تو پھر انشاءاللہ ہمیں ساتھ مل کے ایسی جدوجہد کرنی پڑے گی اپنا حق حاصل کرنے کے لیے. اور آخری جس کو ہم کہتے ہیں کہ لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ, ہو گیا جی, لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ, جو آخری بات کہنا چاہوں گا کہ حق کبھی دنیا کے اندر مانگنے سے نہیں ملا کرتا, حق ہمیشہ چھین کے حاصل کرنا پڑتا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ.